अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जो वीडियो है ये स्पेशल रिक्वेस्ट पर बनाई गई है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कुदरती तरीक़ों से नेचुरल वे में बिना डॉक्टरों के पास जाए कैसे आप जल्दी प्रेगनेंसी को अचीव कर सकते हैं, कैसे आप कुदरती तरीके से हमल को ठहरा सकते हैं। वो लोग जो नए शादीशुदा हैं, जो न्यू मैरिड कपल है, वो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। और इससे पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको तमाम जो हेल्थ के इश्यूज़ हैं, जो सेक्सुअल हेल्थ के इश्यूज़ हैं, उनके सलूशन आपको मिलते रहते हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है आप बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों, सबसे जो पहली चीज़ आती है, बुनियादी चीज़, वो है आपकी डाइट। डाइट का प्रेगनेंसी में बहुत अहम किरदार है। अगर आप वो खुराकें खाते हैं जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स, कार्ब्स बहुत ज़्यादा होती हैं, तो वो एग की क्वालिटी को ख़राब करती हैं। अब ये कार्बोहाइड्रेट्स किन ग़िज़ाओं में होती है? ये होती है जैसे चावल हो गया, रोटी, मैदा, बेकरी आइटम्स। तो आपने कोशिश ये करनी है इन चीज़ों को कम से कम इस्तेमाल करना है, क्योंकि इनके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स की मिकदार ज़्यादा होती है, तो ये एग की क्वालिटी को ख़राब करेंगी। आपने इस्तेमाल करना है इसकी जगह फ्रूट्स, आप ताज़ा फ्रूट्स इस्तेमाल करें, दालें आप इस्तेमाल करें, सब्ज़ियाँ ज़्यादा से ज़्यादा खाएँ। इसके अलावा चिकन, मटन, बीफ, आप इन सब का इस्तेमाल करें। तो क्या होगा, इनके अंदर कार्ब्स कम से कम होती हैं और इस तरह आपकी अच्छी न्यूट्रिशंस है, मैक्सिमम न्यूट्रिशंस है, वो एग तक पहुंचेगी और आपकी जो एग की क्वालिटी है वो बेहतर होगी और नेचुरली बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो अच्छी हो पाएगी। दोस्तों, दूसरी जो चीज़ है वो है एक्सरसाइज। ये जो आपका साइकिल होता है, इस साइकिल के पहले जो 14 दिन हैं, 14 दिन में आपने हैवी एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, आप वेट लिफ्टिंग भी कर सकते हैं। लेकिन आपने कोशिश ये करनी है कि 14 दिन के बाद आपने हैवी एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करनी और ना वेट लिफ्टिंग करनी है। 14 दिन के बाद आपने सिंपल वॉक करना है, ना आपने रनिंग करनी है ना जॉगिंग करनी है। वॉक करने का फ़ायदा ये होगा कि जब ओव्यूलेशन होगी तो साथ फर्टिलाइजेशन होगी और बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपके जो प्रेगनेंसी है वो अचीव हो पाएगी। आपने जो वॉक करनी है हल्के कदमों से वॉक करनी है और मैक्सिमम आपने 45 से लेकर 1 घंटे तक वॉक करनी है। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि पहले 14 दिन तक अगर आप हैवी एक्सरसाइज करें और बाद के जो डेज़ हैं उसमें अगर आप वॉक करते हैं, सिंपल वॉक, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं प्रेगनेंसी अचीव होने के। दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि आपने अपने वेट को मेंटेन करके चलना है। वो कैसे? दोस्तों, हर हाइट के मुताबिक वेट होता है। अगर आपकी हाइट 5'6" है या 5'5" है, तो जो आपका आइडियल वेट है वो 55 से लेकर 65 तक होना चाहिए। अगर आप 55 से नीचे ले जाते हैं, अंडर वेट हो जाते हैं, तो आपकी जो एग की क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी। अगर आप 65 से ऊपर चले जाते हैं तब भी एग की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, आप ओवरवेट हो जाएंगे। आपने कोशिश ये करनी है कि आपने अपने वेट को मेंटेन करके चलना है। दूसरी जो चीज़ है बड़ी इम्पोर्टेंट, वो है स्ट्रेस। दोस्तों, आपने स्ट्रेस नहीं लेनी। अब होता क्या है कि जब बच्चों की शादी होती है तो उन पर बड़ा प्रेशर होता है, सोशली भी और फैमिली प्रेशर भी होता है। तो पहले महीने जैसे ही उनको डेट्स आती हैं तो वो रोने लग जाती हैं कि हम तो हमला हो ही नहीं सकती। तो होता ये है कि जब वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं तो एक हार्मोन रिलीज़ होता है जिसे प्रोडक्टिन बोलते हैं। वो क्या करता है, वो अंडे को इमेच्योर फटने पर मजबूर कर देता है, जिससे क्या होता है कि आपकी जो प्रेगनेंसी के चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं। लिहाजा आपने कोशिश ये करनी है कि बिल्कुल रिलैक्स रहना है, कूल डाउन रहना है और आपने स्ट्रेस को दूर दूर तक नहीं आने देना। साथ साथ दोस्तों, आपको ये भी बताता चलूँ कि आपने कब तक नेचुरल प्रेग्नेंट होने का वेट करना है। हम मिसाल लेते हैं कि आपकी उम्र है 30 साल, तो आपने कम से कम 1 साल नेचुरल तरीके से प्रेग्नेंट होने का वेट करना है और इन तरीक़ों पर अमल करना है। अगर 1 साल तक वो प्रेगनेंसी नहीं होती नेचुरल वे में, तो आपने डॉक्टर के पास जाना है। मैं आपको एक और बात बता दूं कि अगर 100 कपल हैं, यानी 100 कपल हैं, तो उसमें से 85 कपल वो होते हैं जो इन्हीं वेज़ में, इन्हीं तरीक़ों पर अमल करते हुए नेचुरल प्रेगनेंसी हासिल कर लेते हैं। तो अगर आपको 1 साल से ज़्यादा हो गया है तो फिर आप डॉक्टर की हेल्प लें और उनको चेक करवाएं। और अगर जो लोग जिनकी उम्र 31 साल से ज़्यादा है और तो उन्होंने कितना वेट करना है, उन्होंने 6 माह का वेट करना है। उसकी वजह ये है कि 35 साल के बाद जो हार्मोन है वो ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो आपके पास टाइम बहुत कम होता है नेचुरल प्रेगनेंसी हासिल करने के लिए। तो 6 महीने अगर नहीं होती प्रेगनेंसी तो आपने फ़ौरन डॉक्टर को चेकअप करवाना है। एक और जो चीज़ है वो ये है कि जब हस्बैंड वाइफ रिलेशन कायम करें तो बीवी को चाहिए कि वो फ़ौरन ना उठे।
بیوی کو چاہیے وہ کم سے کم 25 سے 30 منٹ تک سیدھی لیٹی رہے۔ اگر آپ کے شوہر کے جو سپرم کاؤنٹ ہیں وہ ٹھیک ہیں، فرٹیلائزیشن ٹھیک ہے، تو اس سے یہ ہوگا کہ 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں کہ بچے تانی تک وہ پہنچیں گے اور وہاں پر ایگ ریلیز ہوگا اور فرٹیلائزیشن ہوگی، تو بہت زیادہ چانسز ہوں گے کہ آپ پریگننسی اچیو کر پائیں گے۔ لیکن اگر آپ 5 سے 10 منٹ میں اٹھ جائیں گے تو کیا ہوگا، آپ کے جو چانسز ہیں بچہ ہونے کے، پریگننسی ہونے کے، وہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں۔ تو کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ 25 سے 30 منٹ تک آپ نے سیدھے لیٹے رہنا ہے۔ ایک اور جو چیز اس میں رکاوٹ ہے وہ ہے اسموکنگ۔ جب مریضوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے اسموکنگ نہیں کرنی، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ فلاں بندہ تھا، وہ اس کے 5 بچے ہیں، اسموکنگ کرتا ہے، اس کے 10 بچے ہیں، اسموکنگ کرتا ہے، ان کی پریگننسی ہو گئی، تو میری کیوں نہیں ہوگی؟ تو جو پہلے جو دور تھا اس میں خوراکیں پیور ہوا کرتی تھی، اچھی خوراکیں ہوا کرتی تھی۔ اب جو آپ خوراکیں استعمال کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کیمیکل ملے ہوتے ہیں، پیسٹی سائڈس ہوتا ہے سارا اس کے اندر، اور جب آپ مزید اسموکنگ کریں گے، کیمیکل اپنے اندر لے کے آئیں گے، تو ایگ کی کوالٹی خراب ہوتی ہے۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اسموکنگ سے احتیاط برتنی ہے، اور اسموکنگ نہیں کریں گے تو انشاءاللہ آپ جو پریگننسی کے چانسز ہیں وہ بڑھ جائیں گے۔ اچھا دوستو، یہ تو ہم نے سمجھ لی احتیاطیں، ڈائٹ کیا کرنی ہے، ایکسرسائز کیا کرنی ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ سیکس کس وقت کرنا ہے، کس وقت زیادہ چانسز ہوتے ہیں پریگننسی اچیو کرنے کے۔ اچھا، اس کے لیے سب سے پہلے جو خاتون ہیں، جو خواتین ہیں، ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی جو فرٹیلیٹی ونڈو ہے وہ کیا چیز ہے، انہیں اس کا پتہ ہونا چاہیے۔ اچھا، اس کو اب آسان الفاظ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ایک ہوتا ہے آپ کا سائیکل لینتھ، ٹھیک ہے۔ سائیکل لینتھ کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں، جب آپ کو پہلے دن پیریڈ آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جب نیکسٹ منتھ پیریڈ آتے ہیں، تب تک آپ نے سارے دن کو کاؤنٹ کرنا ہے، ان دنوں کو۔ مثال کے طور پہ آج آپ کو پیریڈز آئیں اور آج سے 30 دن بعد آپ کو دوبارہ پیریڈ آئیں، تو یہ ہو گئے 30 ڈیز، ٹھیک ہو گیا۔ ایک اور مثال لے لیتے ہیں، اگر آج پیریڈ آئیں اس کے بعد 28 دن بعد آپ کو دوبارہ پیریڈز آئیں، تو یہ 28 دن کا سائیکل لینتھ ہوگی آپ کی، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ہوگی سائیکل لینتھ۔ اب فرٹیلیٹی ونڈو ہم کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ جب انڈا ریلیز ہوتا ہے، انڈا باہر نکلتا ہے، تو آپ نے اس سائیکل لینتھ میں سے 14 ڈیز کو لیس کر دینا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو آ جائیں ڈیٹس، اور آج آنے کے بعد 28 دن بعد آئیں، تو یہ ہو گیا آپ کا 28 ڈیز، ٹھیک ہے، سائیکل لینتھ ہوگی۔ اس میں سے آپ نے 14 لیس کر دینا ہے، تو کیا بچ گیا؟ 14 دن بچ گئے آپ کے، ٹھیک ہے۔ اب جو 14 دن ہو گئے، 14 دن جو ہو گیا، اوولیشن ڈے جو ہو گیا، اب آپ نے اس میں کیا کرنا ہے؟ اس سے 3 دن پہلے، یعنی 11، 12، 13 اور یہ 14، اور اس کے 2 دن بعد، یعنی اوولیشن ڈے ہو گیا 14، اس سے 3 دن پہلے، اور یہ 14واں دن، یعنی 11، 12، 13 اور یہ 14واں دن، اور اس کے 2 دن بعد۔ یہ ان دنوں میں آپ نے انٹرکورس روزانہ کرنا ہے، یعنی یہ 6 دن ہو گئے، آپ نے روزانہ انٹرکورس کرنا ہے۔ اس میں ایگ ریلیز ہوتا ہے، جب ایگ ریلیز ہوگا اور آپ اس وقت انٹرکورس کریں گے، تو جب سپرم وہاں موجود ہوگا، اویل ہوگا، تو کیا ہوگا؟ وہ ایگ کے ساتھ مل کر ایمبریو بنائے گا، اور ایمبریو آپ کو پتہ ہے بعد میں چل کر بیبی میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنا سائیکل لینتھ آپ کو معلوم ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ فرٹیلیٹی ونڈو نکال لیں 14 دن لیس کر کے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ ڈے ہے، ان 6 دنوں میں آپ نے انٹرکورس لازمی کرنا ہے۔ اس میں 100% چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو پریگننسی اچیو ہو جائے گی۔ اچھا، جب پیشنٹس پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں اکثر، تو انہیں مشورہ یہ دیا جاتا ہے کہ آپ ایک مشہور سپلیمنٹ ہے فولک ایسڈ، اس کا استعمال کریں۔ اس سے کیا ہوگا، جب فولک ایسڈ استعمال کرتے ہیں تو وہ کیا کرتا ہے، وہ اس سے بہت زیادہ چانسز ہو جاتے ہیں پریگننسی اچیو ہونے کے، کیونکہ اس کا بڑا اہم کردار ہے فرٹیلائزیشن میں۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ شادی سے پہلے اگر آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، یا شادی کے بعد اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، تو فولک ایسڈ کا استعمال کریں۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کی قدرتی طریقے سے آپ کی جو پریگننسی ہے وہ آپ کو اچیو کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری جو بات ہے وہ آسانی سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی کوئی کنفیوژن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے گا، میں جواب دوں گا۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔